अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज मैं आप लोगों को हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का किस्सा सुनाऊंगी। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को कौम आद पर भेजा गया था। कौम आद की जो हाइट थी वो बहुत ऊंची हुआ करती थी उस टाइम, और आप बहुत अच्छे ताकतवर लंबे चौड़े लोग हुआ करते थे। सबसे लंबे 100 गज के होते थे और सबसे छोटे 60 गज के होते थे। लेकिन उन लोगों में एक हुनर बहुत ही अच्छा था कि वो लोग पहाड़ों को काट काट कर, बहुत बड़े बड़े पहाड़ों को काट काट कर और उसके अंदर मकान बनाया करते थे। बहुत बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे मकान बनाया करते थे। और जिस तरह से वो लोग पत्थरों को काट के मकान बनाते थे, उससे भी कहीं ज़्यादा पत्थर उन लोगों के दिल थे। बहुत पत्थर दिल थे वो। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम अल्लाह की दावत उन्हें दिया करते थे और समझाते थे कि अल्लाह पर ईमान लाओ। वाहिद एक अल्लाह है जिसने हमें पैदा किया और लौट कर हमें उसके पास वापस जाना है। तो वो लोग हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाया करते थे, उन्हें तरह तरह की परेशानियाँ दिया करते थे। उनमें ही एक कौम ऐसी थी, कौम नहीं, एक गिरोह ऐसा था जो कि ईमान ले आया था, मगर वो किसी को बताते नहीं थे। जैसे जैसे हज़रत हूद अलैहिस्सलाम अल्लाह का पैगाम फैलाते रहे, जिस तरह से आपका चर्चा बढ़ता चला गया, उतने ही ज़्यादा जो काफिर थे वो मुखालफत पे उतर आए और आपकी मुखालफत भी खूब होने लगी। लोग बहुत तरह तरह की आपको अजियतें देने लगे। एक दिन क्या हुआ कि बहुत ज़्यादा आपको अजियतें दी गई और बहुत आपके बारे में बुरा भला बोला गया। तो जो गिरोह आपके ऊपर ईमान लाया था, उसने कहा कि हूद अलैहिस्सलाम को आके सारी बातें बताई। तो आप बहुत दुखी हुए और आपने अल्लाह से उनके लिए बद्दुआ फरमा दी, कौम आद के लिए। जब आपने उनसे बद्दुआ कर दी तो फिर क्या था कि परेशानियाँ, जो मुसीबतें आ गई और कहत हो गया, फसलें ख़त्म हो गई, ना बारिशें हुई, ना अनाज उगा, खेतियाँ बाड़ियाँ सब ख़त्म हो गई। 7 साल तक वो अजाब चलता रहा। तो आपने फिर उनको समझाना शुरू किया कि अल्लाह पे ईमान ले आओ, ये आज तुम्हारी जितनी भी परेशानियाँ हैं ये सब तुम्हारे कुफ्र की वजह से हैं। तो वो लोग कहने लगे कि हम अपने बाप दादा का दीन कैसे छोड़ दें, हम इन बुतों को कैसे नाराज़ कर दें, हम इन्हें कैसे छोड़ दें। लिहाजा वो उनकी बात नहीं मानते थे। आप समझा समझा के बहुत ज़्यादा समझाते रहे, लेकिन उन्होंने उनकी कोई बात नहीं मानी। और फिर इन लोगों ने क्या करा, कौम आद के लोगों ने आपस में एक मशवरा किया कि उस टाइम क्या होता था कि लोग जब किसी परेशानी में, मुसीबत में आया करते थे तो मक्के जाते थे और वहाँ जाके दुआ करते थे। तो इन लोगों ने जब ये मशवरा करा कि कौम आद के लोगों ने कि मक्का चलते हो, मक्का चल के दुआएँ करते हैं, हमारी दुआएँ कबूल होंगी, क्योंकि वहाँ दुआएँ कबूल हुआ करती थी माशाल्लाह से। तो सब लोग इकट्ठा होकर, जो उनके सरदार थे वो सारे सरदार इकट्ठे हुए और मक्का पहुँचे। तो वहाँ पे एक शख्स था, माविया बिन बकर, ये उसके घर रुके। तो उसने इनके लिए बहुत ही एक आलीशान दावत का इंतज़ाम करा, शराब का और नाच गाने की महफिलों का, हर तरह का इनके लिए ऐशो आशाइश का सामान किया। तो ये लोग वहाँ जाकर इतने मस्त हो गए, इतने मस्त हो गए कि ये सब भूल बैठे कि हम यहाँ किस लिए आए थे। जब इन्हें ध्यान आया और ये उस शराब के नशों से बाहर आए, तो इन्हें ध्यान आया कि हम तो यहाँ अपनी कौम के लिए आए थे, दुआ करने के लिए। तो लिहाजा ये दुआएं करने लगे, बहुत रोने लगे, तड़पने लगे, कुर्बानियाँ देने लगे। जब ये कुर्बानियाँ देने लगे और सब ये दुआएं करने लगे, तो एक आवाज़ आई कि 3 बादल के टुकड़े हैं, और इन्हें वो नज़र भी आए कि इनमें से कोई एक बादल के टुकड़े को इख्तियार कर लो। एक काला था, एक सफ़ेद था, एक लाल था।
تو انہوں نے سوچا ہماری دعا قبول ہو گئی ہے، تو یہ سب نے بڑے مشورہ کر کے کالا بادل کے ٹکڑے کو اختیار کر لیا۔ تو بادلوں میں سے آواز آئی کہ اللہ کے حکم کا انتظار کرو، لہٰذا یہ اللہ کے حکم کا انتظار کرتے رہو، خوشیاں مناتے رہے کہ ہم نے تو کالا بادل کا ٹکڑا اختیار کر لیا ہے، اب بارشیں ہوں گی، کھیتیاں ہوں گی، اور ہمارے جانور خوب فربے ہوں گے۔ یہ جب انتظاری کر رہے تھے کہ تیز ہوائیں چلنے لگیں، آندھی اور طوفان آنے لگے، انہیں نہیں پتا تھا کہ یہ قوم عاد دھول میں مل جائے گی۔ حضرت ہود علیہ السلام نے جب یہ دیکھا کہ اللہ کا عذاب نازل ہو گیا ہے، تو جو گروہ تھا جو اللہ پہ ایمان لایا تھا، تو آپ نے ان کو اللہ کے حکم سے ایک گھیرے میں کرا اور یہ کہا کہ میں اللہ کے حکم سے تمہیں اس گھیرے میں کرتا ہوں، اللہ کی حفاظت میں۔ 7 دن تک وہ عذاب چلا، لوگ ادھر ادھر بھاگ رہے تھے، اپنے گھروں کی طرف بھاگ رہے تھے، اور اتنی تیز آندھی اور طوفان تھی کہ لوگ اس میں رک ہی نہیں پا رہے تھے، اڑ رہے تھے، گر رہے تھے، کوئی کہیں ٹکرا کے گر رہا تھا، کوئی کہیں ٹکرا کے گر رہا تھا، یہاں تک کہ ان کی ہڈیاں چور چور ان کی ہو گئی تھی، اور 7 دن تک وہ عذاب نازل ہوا۔ جب وہ عذاب نازل ہوا تو قوم عاد ختم ہو گئی۔ جب قوم عاد ختم ہو گئی، عذاب تھم گیا، تو جو گروہ تھا جس کو حضرت ہود علیہ السلام نے ایک گھیرے کے اندر کر دیا تھا، پھر اللہ کے حکم سے انہوں نے اپنے لیے مکان بنانے شروع کرے، مکان بنائے رہنے لگے۔ اس کے بعد حضرت ہود علیہ السلام 464 سال جیے۔ 464 سال کے جب آپ ہو گئے تو انتقال فرما گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ہم کتنے خوش نصیب ہیں، اللہ کا شکر جتنا بھی ادا کرے کم ہے، کہ ہم کتنے خوش نصیب لوگ ہیں کہ اللہ نے ہمیں پیارے آقا سرور کائنات حضرت اقدس صلی اللہ تعالی وآلہ وسلم کا امتی بنا کر دنیا میں بھیجا۔ آج ہم کتنے گناہ کر رہے ہیں، شاید ہم اس قوم عاد سے بھی زیادہ گناہوں پہ اترے پڑے ہیں، کتنی سرکشی کر رہے ہیں، اللہ کے حکم کو جھٹلا رہے ہیں، نمازیں نہیں پڑھ رہے ہیں، لوگوں کا دل دکھا رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں، بیاج کھا رہے ہیں، لیکن پھر بھی ہم پہ اللہ کا عذاب نازل نہیں ہو رہا۔ یہ ساری برکتیں، یہ ساری نعمتیں ہمارے پیارے آقا کے صدقے میں ہمیں ملی ہوئی ہیں۔ اللہ نے ہمیں آپ کا امتی بنا کے بھیجا۔ خدا را جن کے ہم امتی ہیں، انہوں نے حکم دیا نماز کا، اے میری امت نماز کو نہ چھوڑنا۔ میں تمہیں 2 چیزوں کا حکم دیتا ہوں، جھوٹ نہ بولنا، نماز نہ چھوڑنا۔ اور آج ہم نمازوں کو اپنی ضائع کر رہے ہیں۔ ہم بندے ہیں، گنہگار بندے ہیں، نفس کے محتاج ہیں، ہمارے اندر نفس ہے، ہم سے گناہ بھی ہوتے ہیں، ہم بھول بھی جاتے ہیں، صبح توبہ کرتے ہیں شام کو ٹوٹ جاتی ہے، شام کو توبہ کرتے ہیں صبح تک ٹوٹ جاتی ہے، ہماری دعا پہ بھی ہم اپنی توبہ پر بھی نہیں ٹکے رہتے ہیں۔ اللہ ہمیں معاف کر دے، لیکن پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے میں اللہ سے دعائیں مانگا کرو کہ اللہ تو ہمیں معاف کر دے، اللہ تو ہمیں بخش دے، ہمارے گناہوں کو بخش دے، اللہ ہمیں معاف کر دے میرے پروردگار عالم۔ نماز کو قائم کرو۔